पीएम साहब, इतना मुश्किल सवाल तो नहीं था जिसका जवाब नहीं आया। मारे दी मर गई माँ, कोई ना लेंदा ना। तो शाम में 8 बजे बाद इसके कहने पर ये सारा कुछ हो रहा है, समझ नहीं आ रही। लेकिन यहाँ पर खड़े होकर थोड़ा सा दिल गुर्दा बड़ा करके माफी मांगी जाए। उस सारे जितने भी एक्ट हुए वो उनको भी कटहरे में लेकर आए ना। आप कर ले, कुछ भी कर ले, मुल्क तबाह कर दे। भैया ये सच बोला था, ये झूठ बोला था, सजा जजा है या नहीं है। मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन ये तो नहीं फैलाते कि जो आर्मी एक्ट आया था, मेरी कोई स्पीच कोई रोके नहीं, मुझे कोई किसी की सिक्योरिटी पे सवाल पूछने पे माफी ना मांगनी पड़े, ट्रक पे लिखा हुआ नाम ना बोल सकूं, एक बेमकसद सी चीज के ऊपर हम लोग घूमे जा रहे हैं। इतना लंबा खड़ाक पाला है। और मजे की बात ये खड़ाक भी पता नहीं किसके कहने पर ये सारा कुछ हो रहा है, समझ नहीं आ रही। पार्लिमान की बालादस्ती तो यहाँ पर थे नहीं कि उनसे मैं पूछती पार्लिमान की बालादस्ती क्या, यानी कि यहाँ बैठा हुआ हर पार्लिमेंट बालादस्त होगा। पॉलिटिक्स है ही नहीं, पार्लिमानी मेंबर हैं, तो हम तो चाहेंगे कि पार्लिमान बालादस्त हो। मेरी कोई स्पीच कोई रोके नहीं, मुझे कोई किसी की सिक्योरिटी पे सवाल पूछने पे माफी ना मांगनी पड़े, मुझे खाद और चीनी का जिक्र तो करना पड़े लेकिन मैं ट्रक पे लिखा हुआ नाम ना बोल सकूं। मेरे में इतनी होनी चाहिए कि मैं ये सारा कुछ बोल सकूं, तो बोलती हूं मैं। लेकिन यहाँ पर खड़े होकर थोड़ा सा दिल गुर्दा बड़ा करके माफी मांगी जाए उस सारे जितने भी एक्ट हुए उसके ऊपर, और फिर उसके बाद वो हुआ जाए। तो यहाँ पर एक रिटायर्ड शख्स, वो मतलब मैं फिर मुझे बाद में कोई भले बता दे कि वो यहाँ पर ये कोई कोर्ट थोड़ी है कि जो यहाँ पर ये आ गए रिटायर हुए हैं, वो तो पुलिस थाने में मसला हल होगा, वैसे वो होगा। और फिर जो यहाँ पर अभी जजेस के ऊपर उंगलियां उठाई जा रही हैं, तो ये भूल गए जो तस्वीरें थी वो 4-5 लोगों की थी, उसमें से 2 लोगों को हमने साइड पे क्यों कर दिया, उसमें से 2 लोगों को हमने साइड पे कर दिया। वो उनको भी कटहरे में लेकर आए ना। ऐसे थोड़ी हो सकता है कि आप कर ले, कुछ भी कर ले, मुल्क तबाह कर दे, बकौल इनके कि उनको मुसल्लत कर दिया, सारा कुछ हो गया, उसके बाद आप बैठे बयानबाजी करें। और बयान भी ऐसे कि जो मुल्की सालमियत के ऊपर सवाल उठाएं, कि जो दुश्मन उसके ऊपर खुश हो कि ये कौन सा बयान दिए, और उसकी कोई हम लोग उसकी वो नहीं कर रहे कि भैया ये सच बोला था, ये झूठ बोला था, ये हमारे एंकर्स ने खुद से गढ़ा है। हम तो ये भी नहीं पूछ सकते। हम तो जो स्मगलिंग हो रही है तेल की, हम वो भी नहीं पूछ सकते। तो पार्लिमान की मैं वही तो कह रही हूँ कि एज ए पार्लियामेंट मेंबर कहां से बालादस्त हूं, मैं वो पूछना चाह रही थी। हम दूसरी चीजों पे सर उलझे हुए हैं, मतलब जो काम करने का है वो काम करें। अब ये भी खुदा जाने किसको डर पड़ा हुआ है कि ये जो इस किस्म के काम इस पार्लियामेंट के थ्रू हो रहे हैं, हमारा ये काम नहीं है। अगर इतनी खिदमत हम अगर अपने वालिद साहब की करें तो जन्नत पक्की है। अपने वालिदैन की, वालिद की आजकल वो अब्बा का ऐसी वो चला हुआ है ना कि अब्बा अब्बा अब्बा, तो उस हिसाब से मैं कह रही हूँ। तो बाकी बस अभी ये कि ये कर ले अगर, तो फिर मुझे भी फील हो कि हाँ इस बीइंग ए पार्लियामेंट इस यहाँ मेंबर के, मैं भी ऐसे तो मुझे भी इजहार राय की आज़ादी है। और मैं बिना डरे झिझके, ये नहीं कि मेरी किसी एक ट्वीट पे लोग मुझे डरा रहे हो कि बीबी तूने ये क्या लिख दिया, बीबी तूने ये क्या लिख दिया। ये ऐसा नहीं होना चाहिए। सिर्फ जजेस ही नहीं है, सिर्फ जजेस ही नहीं है कि आज उनके असासों के ऊपर बात हुई, उनकी उस चीज़ों पर बात हुई, ये बात हुई, वो बात हुई। चुपके से मेरे भाई की एक आवाज़ आई थी चित्राली साहब की, जजीरा, वहीं पर दब गया। तो ये जरा प्लीज अगर पता चल जाए तो क्या कहो, क्या कहा, फिर तो कहो हम नहीं सुनते तेरी, हम नहीं सुनते तो ऐसों को सुनाते भी नहीं। तो बस यही सब कहना था। सजा जजा है या नहीं है। सर दूसरा मैंने एक नजरसानी के लिए आपको कहना था। अभी ये एक बिल के लिए क्या कहते हैं, लॉ मिनिस्टर साहब ने कहा था जो एक्ट पास हुआ कि उसमें ये हुआ, फिर हम उसमें अमेंडमेंट करके आए। तो सर अभी ये जो पैमरा एक्ट उसका जो बिल रिवर्स हुआ है, तो क्या उसमें नजरसानी नहीं हो सकती थी। सर उसमें से एक चीज़ है जो यहाँ पर बैठे हुए हमारे साफ़ी भाई, जो सिर्फ जो हम कहते हैं वो आवाम के कानों तक, उनकी आंखों तक पहुँचाते हैं। और उनको पाबंद उन मीडिया हाउसेस को किया हुआ था कि जो पेज में देर करेगा उनको जो एडवर्टीजमेंट इश्तहारात वगैरह वो नहीं मिलेंगे। बाकी चीज़ें तो सही थी। मिस इन्फॉर्मेशन डिसइन्फॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन डिसइन्फॉर्मेशन ये तो नहीं फैलाते। वो तो शाम में 8 बजे जो चैनल खुलने के बाद, टीवी खोलने के बाद होता है, वो सब मिस इन्फॉर्मेशन डिसइन्फॉर्मेशन तो हमें वहाँ से मिलती है। तो बजाय कि जैसे उसमें उन्होंने उनके पॉइंट्स को कंसिडर करके उसके ऊपर दोबारा बहस हुई थी और दोबारा फिर वो बिल, ये जो आर्मी एक्ट आया था, तो क्या ये पैमरा नहीं आ सकता था, या वो है कि माड़े दी मर गई माँ, कोई ना लेंदा ना। माशाल्लाह जारे अगर मीडिया हाउसेज वाले अगर सारे बिल्डर्स और वो सब बड़े बड़े, तो ये थोड़ी कि आप उनसे होके बिल ले लेंगे। कोई बाकियों के हुकूक का भी तो ख्याल रखें। सर यहाँ पर बड़ी बड़ी बातें करते हैं, हम लोगों पर उंगलियां उठाते हैं। हमसे मुराद यहाँ पर बैठे लोगों पे अवाम का दर्द नहीं, अवाम का ये, अवाम का वो। कभी आपने इनके मुलाजिमीन की तनख्वाहें पूछी हैं? 18,000, 25,000, 27,000।
تو کس بات کے اوپر آپ آ کے اتنے بڑے ٹی وی کے اوپر آپ یہ بھاشن دیتے ہیں اور یہ اتنا زیادہ ہوا کہ 5-6 لوگوں کی وجہ سے آپ نے وہ پورا کا پورا بل ہی واپس کر دیا. آپ وہ تو رہنے دیتے نا, آپ نے وہ جو تھا ڈس انفارمیشن مس انفارمیشن پھیلاتے رہے. ہم تو ویسے ہی وہ کہتے ہیں نا ریومرز پہ چلنے والی, ہمیں مزہ آتا ہے ایسے تھوڑی اڑتی خبریں سنیں تو اس کے بعد گزارا بھی نہیں ہوگا, پھر دکان بھی کیسے چلے گی. تو باقی جو ان کا بل ہے کہ جو پابند کیا ہوا ہے ان میڈیا ہاؤسز کو کہ تنخواہ ٹائم پر دے دیں, سر وہ تو شک رہنے دیں, اس کو تو کسی صورت میں لے. یہ کوئی اتنا مشکل سوال تو نہیں تھا جس کا جواب نہیں آیا, مطلب اس کو کہاں سے کھوجنا تھا. پی ایم صاحب السلام علیکم. کہ آپ کے وزراء بالکل بھی کام نہیں کر رہے, تعداد تو بہت زیادہ ہے, نہ کبھی سوال کا جواب آتا ہے, اور جو آتا ہے تو وہ بھی گھما پھرا کے آتا ہے. اس طرح بات نہیں کر سکتے. سر وہ چلے ٹھیک ہے, ان کو میں ویسے بتا رہی ہوں. سر وہ آج ہیں تو میں ان کو بتا رہی ہوں کہ ان کے وزراء کام نہیں کر رہے. دیکھیں ایک طریقہ کار ہے نا, آپ ایک پارلیمنٹرین ہیں, آپ مجھ سے ڈائریکٹ بات کریں, مجھے ایڈریس کریں, آپ کراس ٹاک نہیں کر سکتے. سوالوں کے جواب نہیں آتے. اچھا جی, یہ سوالوں کے جواب نہیں آتے. پی ایم صاحب سے ڈائریکٹ پوچھنے کی کوشش کی تو سپیکر صاحب جو ہے بلبلا اٹھے اور انہوں نے منع کر دیا. ویسے بھی قواعد کے خلاف ہوگا یہ, لیکن پوچھ بھی لیا تو کیا عرض ہے, جواب دہی تو ہونی چاہیے. پوچھنے پہ کچھ نہ کچھ تسلی, کچھ نہ کچھ آسرا تو ہو جاتا ہے کہ چلے جی آپ بڑے صاحب کے نوٹس میں آ گئی بات تو کچھ بنے گا. کہتی ہے ماڑے کا مر گئی ماں کوئی نہ لندا نہ. اس کی جو ہے پیچھے چھپی ہوئی وہ کہانی ہے مائٹ از رائٹ کی. یعنی اگر وہ کمزور ہے, اس کو چاہے اس پہ جتنے بھی مظالم ہوں, اس کی سٹوری نہیں کہیں بھی ڈسکس ہوگی, اس کا نام کوئی نہیں لے گا, اور مائٹ از رائٹ سے ڈرتے رہیں گے. یہ ڈراوا, یہ خوف, ابھی حال ہی میں وہ بیان آیا ایک جناب ادارے کے سربراہ کا, اور انہوں نے عورتوں کے حقوق کے حوالے سے بات کی اور ہو آر یو سوال اٹھایا انہوں نے. اس پہ سوشل میڈیا میں آگ لگی اور انہوں نے وہ سارے جو تھے سٹوریاں, کہانیاں, مظالم, عورتوں کی داستانیں, وہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنا, اس کے لیے اسپیشل قانون سازی کر دی گئی, اور پھر وہ عورتوں کو گھسیٹنا, ان کو جیلوں میں ڈال دینا, ان پہ ناروا سلوک رکھنا, گھروں کے اور کاروباروں کا تباہی کر دینا اس لیے کہ ان کا تعلق ایک پارٹی سے ہے. پارٹی کا کوئی شخص اگر جھنڈا لے کے چلتا ہے تو اس پہ وہ عورت ہو یا مرد ہو, اس پہ پولیس کا چڑھائی کر دینا, یہ ساری باتیں جو تھیں وہ اب میڈیا میں ڈسکس ہو رہی ہیں. ایک ایک شخص کی بات, ایک ایک پرسنالٹی کی بات کی جا رہی ہے. کہانی محترمہ فاطمہ جناح سے لے کے کہ ان کے جو انتخابی نشان تھا لالٹین تھا, اور اس کو کتیا کے گلے میں ڈال کے بازاروں میں اور گلیوں میں گھمایا گیا, اسے بھگایا گیا, اور پھر وہ علامہ اقبال کی بہو ان کے گھر پہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے گھس گیا, اور ان کو جو رسوا کیا, ان کو تنگ کیا, ان پہ ان کی عزت نفس کو مجروح کیا. پھر وہ جو جناب عثمان ڈار کی والدہ گربان میں ہاتھ ڈالا, وہاں پہ جیتی ہوئی ایک خاتون اور بزرگ خاتون, اس کے ساتھ پولیس کا ناروا سلوک, اور پھر وہ عالیہ حمزہ اور ڈاکٹر راشدہ یاسمین, وہ خدیجہ شاہ, ختیجہ شاہ, کتنے نام ہیں, کتنی کہانیاں ہیں درد میں ڈوبی ہوئی. لوگ جیلوں میں پڑے گل سڑ رہے ہیں. وہ سینیٹر جن کے متعلق وہ جناب چیئرمین سینٹ نے یوسف رضا گیلانی نے